का मुतहम्मिल सुबह शायद ना हो, तो अगर उनके अपनी पार्टी के अंदर तब्दीली आती है तो वो ज़्यादा मुनासिब होगा। क्वेश्चन की ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए, इकट्ठे ही जा रहे हैं, ज़रा सबके नंबर भी हैं, ग्रुप भी हमारे पास हैं, अपने सब ग्रुप में मेंबर्स हैं यहाँ पे, तो कोई भी अगर रास्ते में कोई कोऑर्डिनेशन ज़रूरत पड़ेगी तो हमने तो अपने बनाई हुई हैं छोटी कमेटियाँ। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की तब्दीली के लिए मौलाना फजल रहमान और अल यमीन गंडापुर आमने सामने। सरबराह JUI ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को जाली करार देते हुए तब्दीली की तजवीज़ दे दी। कहा तब्दीली PTI के अंदर से आनी चाहिए, सूबा किसी सियासी कशमकश का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। सूबे में तब्दीली के मुतालिक फैसला पार्टी की मुशावरत से करेंगे। सियासतदान जेल जाता है लेकिन तहरीक सिर्फ रिहाई के लिए नहीं होती। सियासी जमातों में इख्तलाफात होते हैं, ज़ाती दुश्मनी नहीं। PTI अपना रवैया तब्दील करे तो बात हो सकती है। सेनेट के हवाले से सीट एडजस्टमेंट पर तबसरा नहीं कर सकता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मौलाना फजल रहमान पर पलट कर वार। कहा मौलाना फजल रहमान सूबे के बजाय अपने अंदर तब्दीली लेकर आएँ तो बहुत अच्छा होगा। वो खुद जाली मैंडेट पर हैं और हमारे खिलाफ बातें करते हैं। मौलाना फजल रहमान के 1 MNA और 2 MPA मेरिट पर हैं, बाकी सब फॉर्म 47 पर हैं। मौलाना ने लोगों को गुमराह किया, इसलिए अपने हल्के से ना जीत सके। तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत की लाहौर में डेरे रायवंड के निजी फार्म हाउस पर पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और अल यमीन की सरबराही में कौमी और सूबाई असम्बलियों के अरकान का इजलास। एहतजाजी तहरीक पर मुशावरत। वज़ीर आला अल यमीन गंडापुर ने हुकूमत को 90 दिन का अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि ये या तुम रहोगे या हम मंजिल पाएंगे या सियासत को खैर बात कह देंगे। मुझे धमकी देते हैं, हुकूमत गिरा देंगे। जाओ गिरा दो, पहले कौन सा तुमने बना कर दी, अब जैसा करोगे वैसा भरोगे। बानी का मकसद सियासत नहीं बल्कि मुल्क की इस्लाह है। वो खुद मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और कहते हैं कि अगर इन पर साजिश साबित हो जाए तो जो सज़ा दी जाए कबूल करेंगे। पंजाब असम्बली के अरकान को मुअत्तल करना लाकानूनियत है। यही तर्ज अमल अपनाया गया तो खैबर पख्तूनख्वा में भी ऐसी कार्रवाई की जा सकती है। अगर हमारे अरकान को फाल ना किया गया तो हम अपोजिशन में बैठे इनके चेयरमैन को हटा देंगे। पंजाब हुकूमत जलसे की इजाज़त दे, शुक्रिया के साथ तोहफा भी मिलेगा। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि आवाम बानी PTI के नज़रिए के साथ हैं। इतनी बड़ी पार्टी के लीडर को कब तक जेल में रखेंगे। जमहूरियत के रास्ते में मजीद कांटे ना बिछाएं। बानी की रिहाई के लिए मुल्कगीर एहतजाज। तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कुछ देर बाद लाहे अमल का ऐलान करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ पार्लिमानी पार्टी के इजलास में तहरीक इंसाफ का किसी खास मकाम के बजाय हर सूबे में एहतजाज का फैसला लॉन्ग मार्च के लिए पार्लियामेंटेरियंस को एतमाद में लिया जाएगा। पार्लिमानी पार्टी इजलास में तजवीज़ दी गई कि टिकट होल्डर अपने हल्के में पुरअमन एहतजाज करें। तहसीलों में वर्कर कन्वेंशन और गलियों में कॉर्नर मीटिंग्स मुनक़िद करवाई जाएंगी। MPA MNA अपने हल्कों में आवाम को मोबिलाइज करेंगे। तहरीक का आगाज पंजाब खुसूसन लाहौर से शुरू किया जाएगा। हतमी फैसला बानी PTI करेंगे। कासिम और सुलेमान की पाकिस्तान आमद 5 अगस्त से कबल मुतवक्के है। आइन, कानून और जमहूरियत की बहाली की तहरीक का नुक्ता उरूज 5 अगस्त को होगा। हर गांव, शहर और कस्बे में लीडर की हिमायत में आवाम निकलेंगे। PTI रहनुमा रऊफ हसन की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम बदलों में गुफ्तगू। कहा इवेंट्स का ऐलान एडवांस में नहीं करेंगे, हुकूमती रुकावटों का खदशा है। KP हुकूमत मुस्तहकम है, कोई अंदरूनी इख्तलाफ या तकसीम नहीं। सियासत में फरिश्ते वोट डालेंगे तो आइन और जमहूरियत तबाह हो जाएगी। अलीमा बीबी का पार्टी में कोई किरदार या पोजीशन नहीं है। ट्रंप से मुतवक्के मुलाकात का इल्म नहीं। बानी PTI के बेटे पाकिस्तान के आइन और कानून को हाथ में ले लेंगे तो गिरफ्तारी होगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने खबरदार कर दिया। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू में फैसल करीम कुंडी ने कहा कि पाकिस्तानी शहरियों पर बरतानिया में वहाँ का कानून लागू होता है तो पाकिस्तान में बरतानवी शहरियों पर यहाँ का कानून लागू होगा। तहरीकों से बानी PTI को रिहा होना होता तो वो कब के रिहा हो चुके होते। एहतजाज आइन और कानून के दायरे में होना चाहिए। पुरअमन एहतजाज करना और तहरीक चलाना सबका जमहूरी हक है, लेकिन किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के मुअत्तल अरकान के खिलाफ रेफरेंस। अपोजिशन और हुकूमती इत्तेहाद की मुज़ाकराती कमेटी का दूसरा सेशन आज होगा। हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियाँ तश्कील। हुकूमती कमेटी में मुश्तबा शुजाउर रहमान, सलमान रफ़ीक, राना अरशद, समीउल्लाह, अहमद इकबाल, अली हैदर गिलानी, शाफ़े हुसैन और शुएब सिद्दीकी शामिल हैं। अपोजिशन की जानिब से अपोजिशन लीडर अहमद भच्चर मुज़ाकराती टीम की क़यादत करेंगे। मुज़ाकरात कामयाब होने पर स्पीकर मुअत्तल।
پاکستان نے جب بھی ترقی کی نون لیگ کے دور میں ہی کی، پی ٹی آئی کے دور حکومت میں گڈ گورننس کا بیڑا غرق کیا گیا۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی انتھک محنت سے پاکستان ترقی کے راستے پر گامزن ہوا۔ وفاقی وزیراعظم تنویر حسین کی شیخو پورہ کے نواحی قصبے جھابرا میں نادرا آفس کے افتتاح کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا ہماری بہترین سفارتکاری سے پاکستان کا نام دنیا میں آگے آ چکا، امریکہ کے ساتھ قربت بڑھ رہی ہے، چین ہمارا بہترین دوست ہے، ملک میں کھاد کی قلت نہیں، نہ ہی قیمتیں بڑھائیں، جعلی بیج بنانے والی 392 کمپنیز کے لائسنس منسوخ۔ امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا کوئی دباؤ نہیں، اسرائیل سے متعلق ہماری پالیسی قائد اعظم کے نظریات کے مطابق ہے۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ کا ڈالس میں تقریب سے خطاب، کہا امریکہ سے تعلقات بہتری کی جانب گامزن ہیں، کرپٹو کرنسی میں سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کے پاس وافر بجلی موجود ہے۔ آذان کی تکمیل کے لیے 22 شہادتیں عظیم شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن یوم شہداء کشمیر عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ پاکستان اور آزاد کشمیر سمیت دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں کا ریلیوں، جلسوں اور تقریبات کا اہتمام۔ سری نگر کی سینٹرل جیل کے باہر ڈوگرا راج کے خلاف آواز بلند کرتے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو سلام۔ 22 عظیم کشمیریوں نے ظلم اور جبر کے خلاف آواز بلند کر کے تاریخ رقم کی۔ پاکستان ان کی بہادری اور قربانیوں کو سلام پیش کرتا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا یوم شہداء کشمیر کے موقع پر اپنے پیغام میں شہداء کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ یوم شہداء کشمیر ان عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے جو کشمیری عوام نے حق خود ارادیت کے لیے دی ہیں اور دے رہے ہیں۔ حکومت پاکستان کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا کہ 22 شہداء کا خون ہمیں یاد دلاتا ہے کہ آزادی کی جدوجہد کو کبھی بندوقوں کے زور سے دبایا نہیں جا سکتا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ پیپلز پارٹی کشمیری عوام کی جدوجہد آزادی میں ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ شہداء کے لہو سے اٹھنے والی آزادی کی پکار کو بندوق قید یا کرفیو سے دبایا نہیں جا سکتا، یہ پکار نسلوں تک زندہ رہے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ثالثی کی تجویز نے امن کا دروازہ کھولا، لیکن بھارت نے انکار کر کے یہ دروازہ خود بند کیا۔ امن سے انکار بھارت کی جنگی ذہنیت کا ثبوت ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کہتے ہیں کہ یوم شہداء کشمیر تحریک آزادی کا سنگ میل ہے، کشمیریوں کی پاکستان سے محبت رنگ لائے گی۔ سری نگر اور جموں میں سبز ہلالی پرچم لہرائے گئے، پوری ریاست جموں کشمیر کا الحاق پاکستان سے ہوگا۔ بجلی کے پیک آورز میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی، مارننگ آورز کے پیک آورز میں شمولیت کی خبریں غلط اور گمراہ کن ہیں۔ ترجمان پاور ڈویژن کی پیک آورز کے دورانیے میں اضافے کی خبروں پر وضاحت، کہا پیک آورز کا دورانیہ پہلے کی طرح بدستور وہی ہے، فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن پر قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کے زیر استعمال موبائل فون اور لیپ ٹاپ کو ان لاک کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق اداکارہ کے کمرے میں موجود ڈائری میں تمام پاس ورڈز لکھے ہوئے تھے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ اور کیمیکل ایگزامینیشن رپورٹ آنے کے بعد موت کی اصل وجہ واضح معلوم ہو سکے گی۔ آج اور کل پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بارش متوقع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مرطوب ہوائیں ملک کے بیشتر علاقوں میں داخل ہو رہی ہیں۔ آج سے اس میں شدت آنے کی توقع ہے۔ بارش کے باعث ندی نالوں میں طغیانی اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ بلوچستان کے ضلع لسبیلا کے مرکزی شہر بیلا اور مضافاتی دیہات میں رات گئے طوفانی بارش اور تیز ہواؤں نے تباہی مچا دی، کئی مکانات گر گئے، کچی آبادیوں کو شدید نقصان پہنچا، 4 بچے زخمی ہو گئے، کھمبے گرنے سے دیہی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو کر رہ گئی۔